When she was talking about Pakistan, none of the press, none of the Western media took her on board. When she got shot and she was in critical condition, everybody started talking about Pakistan and her, which is a sad part of the reality, which is reality. सरवर साहब ने जैसे बात कही कि दो किस्म के लोग हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं. अच्छों के पीछे खड़े रहेंगे तो अच्छाई मिलेगी, बुरों हम बेसिक आई थिंक आज जो महफिल जमी थी वो ये थी कि आज प्रेस क्लब के जितने भी अहदेदार हैं उन्होंने ओथ सेरेमनी की अपनी, और माशाल्लाह के 4 साल हो गए इनको यहाँ पे. इनके पास बहुत बड़ा फोरम है, जिसमें बहुत सारे स्पीकर्स ने कहा कि दे हैव अ वेरी बिग फोरम. मैं मोटिवेट भी करूँगा और पुश भी करूँगा प्रेसिडेंट को, सेक्रेटरी जनरल को, वाइस प्रेसिडेंट को, पूरी तंजीम को. यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर की बात करते हैं, हम क्यों नहीं पाकिस्तानियों की बात करते जो यहाँ रहते हैं, 4th जनरेशन पाकिस्तानी यहाँ रहते हैं. और there are a lot of problems with Pakistanis here also, British Pakistanis of course. So, you know, you guys should have platform, you have a platform and AIY would like to support that. मैं लाड साहब से कहूँगा कि इस मसले पे ज़रा खुसूसी तौर पर ध्यान दें. Mr. President, Fiyaz Ghafoor साहब, Lord Qurban साहब, अजहर जावेद साहब, सलमान साहब, कियानी साहब, स्टेज पे सारे डिस्टिंग्विश्ड लीडर्स, मीडिया के भाइयों, दोस्तों, बहनों, लेडीज एंड जेंटलमैन, गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले मैं भी जिस तरह मेरे कॉलीग्स ने यहाँ पे जो न्यूली इलेक्टेड पाकिस्तान प्रेस क्लब के जो ऑफिसर्स हैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ. लेकिन मैं एक बात, जो लोग पिछले 4 साल से प्रेस क्लब को नहीं जानते हैं, मैं उन सबको कहूंगा कि तालियों के साथ आप मुबीन चौधरी साहब को मुबारकबाद दें जिन्होंने ये पौधा लगाया था. मुझे पता है कि मेरे दोस्तों ने, जितने लीडरान बैठे हैं, कम्युनिटी लीडर्स, और अजहर जावेद साहब आपने बहुत सारे लोगों के नाम लिए हैं. मैं ये कहना चाहता हूं कि हर एक मर्द और औरत, हर एक बंदा जो इस हॉल में है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. जिनके नाम नहीं लिए गए मैं उनको भी वेलकम करता हूं और उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि पाकिस्तान प्रेस क्लब नॉट ओनली एक्चुअली जो काम आप करते हैं मीडिया का, कि यहां की खबरें पाकिस्तान की खबरें यहां पे, बल्कि कम्युनिटी की खबरें यहां पे भी जो आप पब्लिश करते हैं, आप कम्युनिटीज को कनेक्ट करते हैं. लेकिन मैं समझता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप लीडरशिप को भी डेवलप करते हैं यहां पे, और यहां पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं. मैं सर्टनली आई कैन टेल यू कि मेरी जो सियासी जो काम है, जो मैं काम करता हूं कियानी साहब, वो अगर कम्युनिटी तक मीडिया के थ्रू, पाकिस्तानी मीडिया के थ्रू अगर ये ना होता तो ब्रिटिश मीडिया तो उसको पिकअप नहीं करता. बहुत बड़ा रोल है. वी अप्रिशिएट इट एंड वी वांट टू से थैंक यू. मैं क्योंकि फयाज गफूर साहब और मेरे भाई सलमान साहब ने दोनों ने मलाला का जिक्र किया है. सच्ची बात यह है कि हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसको सेहत अता फरमाए. और इसमें 2 चीजें, बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें सामने आई हैं. एक तो मलाला को तालिबान ने अटैक किया और उन जालिमों ने अटैक किया, जिसने भी किया, जिसके खिलाफ पूरी कौम जो है वो यूनाइटेड है. लेकिन मलाला एक सिंबल ऑफ द नेशन, चाहे वो प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर साहब कहें या दूसरे ऑपोजिशन लीडर कहें, कि वो एक सिंबल हमारी बेटी तो है. और अगर इस बदबख्त की फिल्म यहां पे होती तो उसको प्रोसिक्यूट किया जाता. मैं आपसे वादा करता हूं कि लॉर्ड लेस्टर वैन हिल और दूसरे जो हैं इस मौजू पे, उनको बुला के एक कॉन्फ्रेंस रखेंगे ताकि वो एक्सप्लेन कर सके कि हमारी मुसलमानों की प्रोटेक्शन किस किस कानून के तहत, बरतानवी कानून के तहत है, और अगर हमें चेंज करना है तो वो किस जगह पे. और वी कैन हैव एन ओपन एंड फ्रैंक डिस्कशन अबाउट दिस एंड यू कैन अंडरस्टैंड
دوسری طرف جو ہمارے علماء اکرام یہ ویلیو نہیں سمجھتے ہیں کہ فریڈم آف سپیچ کی ویلیو اس کو ریسٹرکٹ کرنا اس کو وہ کتنی چاہیے. تو پھر ہمارے علماء اکرام بھی جو تقریر کرتے ہیں جب دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے اور یہودیوں نے یہ کیا اور فلان نے یہ کیا اور وہ نہیں کہہ سکیں گے. تو یو ہیو ٹو ریئلی اس کو بیلنس کرنے کے لیے میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, لیکن اٹ از امپورٹنٹ کہ لوگ یہ باتیں سمجھے. مجھے آتے ہیں تو میں ان کو دیتا ہوں, لیکن مجھے سم ٹائمز لوگ ٹیلی فون کریں گے اور کہیں گے میری زمین پہ قبضہ ہے, میرے فلان نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے. اینڈ آئی ٹیل دیم کہ جناب آپ ہائی کمیشن کے پاس جائیں, ان کی جاب یہی ہے, دے ریپرزینٹ دا گورنمنٹ آف پاکستان. پھر لیکن دیر از اے پرابلم ٹو بی آنسٹ, کوئی فرینک ان کو ابھی تک جو ریزلٹ سامنے لوگ پیپل وانٹ ریزلٹس اینڈ دے وانٹ ریزلٹس کوئکلی اور جب لانگ پروسیس میں بات چلی جاتی ہے تو لوگ جو ہیں وہ دے وانٹ اے کوئک آنسر کہ وہاں پہ ڈی پی او کو, کمشنر کو, وہ جو بھی لوگ ہیں ان کو فون کر کے وہاں پہ ایکشن ہو, بجائے اس کے کہ منسٹری آف انٹیریئر پہ لکھے جائیں, پھر وہ وہاں سے کسی اور کو لکھیں, پھر وہ کہیں اور پہ لکھیں, اور اتنی دیر میں جو ہے وہ لوگ they don't have the patience and they don't actually want to wait for that long. پہلی بار کانسٹیٹیوشن اس بار پہ بول رہا ہے کہ جناب ڈیول نیشنلز کو اجازت نہ دی. میں یہ کہوں گا کہ یہ کانسٹیٹیوشن کو چینج کرنا چاہیے اور جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو یہ حق ملنا چاہیے کہ وہ اگر پاکستان. احمد شہزاد صاحب تھانوں تے تالیاں زیادہ بج جانی چاہیے, تسی بولے ہی نو خود ہی تو مینوں کہتے نہیں کر دے. تو تھینک یو بہت بہت. ایک بات آخر میں یہ کہوں گا کہ توحا صاحب نے, توحا قریشی صاحب نے فرمایا کہ وہ اسکالرشپ آپ کو دیں گے. یہ بہت اچھی بات ہے, پتہ نہیں جرنلزم کی ڈگری کے لیے یہ بہت اچھی بات ہے, وی ور رولڈ انٹو اٹ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اسلام آباد یا لاہور میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ اگر کالج آف جرنلزم آج ہو, اور وہ میں پہلے 10 سال سے یہ کہہ رہا ہوں, کالج آف جرنلزم جو آپ دنیا بھر میں جرنلسٹ کو ایکسپورٹ کر سکیں. میں لاس اینجلس سے یونائٹڈ اسٹیٹس کے بڑے بڑے شہروں میں گیا ہوں, اور شکاگو میں گیا ہوں, نیو یارک میں گیا ہوں. اگر مڈل ایسٹ میں آپ دیکھیں, سلمان صاحب کو پتا ہے کہ ہی واز بیسڈ ان دبئی, وہاں کی جو میڈیا ہے وہاں پہ ہندوستانی جو جرنلسٹ ہیں, اگر آپ سب سے بہترین خبر پڑھیں گے تو وہ ہندوستان کی پڑھیں گے, اور سب سے بری خبر پڑھیں گے تو وہ پاکستان کے خلاف ہوگی. اور لیسٹ میں ہو, چاہے وہ یو ایس میں ہو, چاہے یہاں پہ ہو, یہاں پہ بھی دے میک دا ڈفرنس. اور اگر وہ اچھا اسکول آف جرنلزم پاکستان, پرائیویٹ میں نہیں بات کر رہا ہوں کیونکہ یہاں پہ آئیڈیا آ جائے گا کہ جی اب میں کھول لوں گا, لیکن وہاں پہ اگر گورنمنٹ کا اچھا انسٹیٹیوٹ ہو جو انٹرنیشنل لیول پہ, آئی تھنک آنیسٹلی کہ جو امیج پاکستان کی نیگیٹو, سرور صاحب کی میں بہت عزت کرتا ہوں اور جو سینئر لوگوں نے یہاں پہ تقریر کی, اور میں ایک بات میں سلمان صاحب نے بھی اس بات پہ مجھے میرے کان میں کہا, اور میں بھی, جو بھی پلیز خدا کے واسطے پاکستان کے ٹوٹنے کی بات, پاکستان کے یہ ہونے کی بات, اس کو یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ پاکستان رہے گا. بھائی ہے, انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا.